पी का कानून, हुकूमत ने कौन सी नई मंसूबाबंदी कर ली? मोहसिन नकवी का अमरीकी दौरे के बाद हुकूमत ने कौन सा बड़ा फैसला कर लिया? 26वीं आईनी तरमीम गले की हड्डी क्यों बन गई? नाजरीन, इन तमाम सवालात के जवाबात मारूफ सहाफी इमरान रियाज ने अपने हालिया वीलॉग में दिए हैं। दोस्तों, उनका सबसे पहले ये कहना था कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट अब ये समझ चुकी है कि उनको पाकिस्तान की आवाम में अब वो मकबूलियत हासिल नहीं रही जो किसी वक्त में उनको हुआ करती थी। वो ये समझ चुके हैं कि पाकिस्तान की आवाम अब सियासतदानों को नहीं बल्कि उनको मुल्क के खराब हालात का जिम्मेदार समझती है, और हर सियासी जमात भी अब ये समझ चुकी है कि जो भी पार्टी इस्टेब्लिशमेंट के करीब होती है, आवाम उसकी मुखालफत में खड़ी हो जाती है और उसके खिलाफ वोट देती है। इसीलिए पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को ये बात पता है कि मौजूदा हुकूमत जिस तरह की सहूलतकारी उनकी कर रही है, शायद बाद में उनको ये मुयस्सर ना हो। नाज़रीन, जिस तरह से मुस्लिम लीग नून की हुकूमत ने इस्टेब्लिशमेंट की सहूलतकारी करते हुए अपनी मुखालिफ सियासी जमात PTI को कुचलने में सहूलतकारी की, वो पाकिस्तान की तारीख में इस तरह की कोई मिसाल नहीं मिलती। मुस्लिम लीग नून ने PTI से जान छुड़ाने और इमरान खान का चैप्टर हमेशा के लिए खत्म करने के लिए हर मुमकिन कोशिश की है, और यही वजह है कि आज मुस्लिम लीग नून अवामी नफरत की अलामत बन चुकी है। पाकिस्तान की अवाम मुस्लिम लीग नून से नफरत करती है और वो ये समझते हैं कि मुस्लिम लीग नून बाकी सब लोगों की तरह बराबर की जिम्मेदार है, जिसने पाकिस्तान की अवाम के राय का एहतराम करने की बजाय जबरदस्ती हुकूमत हासिल की और उनके वोटों से मुंतखब होने की बजाय खुफिया हाथों के जरिए हुकूमत में आए। लिहाजा अब मुस्लिम लीग नून का और अवाम का राब्ता टूट चुका है। मुस्लिम लीग नून ये समझती है कि अब उनके सर्वाइवल के लिए ताकतवर लोगों को खुश रखना बहुत जरूरी हो चुका है। अगर मुस्लिम लीग नून रियासत को खुश नहीं रखेगी तो उसी वक्त उनकी हुकूमत गिर जाएगी और उसके बाद उन्हें अवामी गैज़ो गज़ब का सामना करना पड़ेगा, जिससे मुस्लिम लीग नून की सियासत हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। लिहाजा उन्होंने अब इस चीज का फैसला किया है कि वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कुचलने के लिए हर मुमकिन सहूलतकारी करेंगे, ताकि पाकिस्तान की सियासत में एक मर्तबा फिर वो स्पेस हासिल कर सके जो उनसे PTI ने छीन ली है। नाज़रीन, यही वजह है कि बाकी सियासतदान और बाकी सियासी जमातें इस्टेब्लिशमेंट से खुद को दूर रखकर तमाम का तमाम मुद्दा मुस्लिम लीग नून पर डाल देती हैं, ताकि बाद में जब कभी हालात बेहतर हों तो वो ये कह सकें कि सारे मामलात मुस्लिम लीग नून ने किए, हम में से तो किसी ने सहूलतकारी की ही नहीं। दोस्तों, इमरान रियाज ने कहा कि पीका कानून और फेक न्यूज़ के खिलाफ सख्त एक्शन लेना ज़रूरी है, मगर मसला ये है कि ये कानून सिर्फ मुखालफिन के खिलाफ इस्तेमाल हो रहा है। नाज़रीन, इमरान रियाज ने कहा कि मैं हमेशा से फेक न्यूज़ के खिलाफ रहा हूँ और मैंने ये हमेशा कहा कि फेक न्यूज़ के खिलाफ एक्शन लेना चाहिए, मगर ये कहाँ का इंसाफ है कि फेक न्यूज़ वो हो जो आपके मुखालफिन बोलें। अगर इसी तरह से इस कानून का इस्तेमाल होना है तो पाकिस्तान की आवाम इस कानून को रद्द कर देगी। नाज़रीन, इमरान रियाज ने बताया कि मिसाल के तौर पर एक व्हाट्सएप ग्रुप के एडमिन को सिर्फ इस बात पर हालिया दिनों में अरेस्ट किया गया है क्योंकि उन्होंने उस ग्रुप में मरियम नवाज के खिलाफ एक बयान दिया था। अब वो एक पब्लिक ग्रुप नहीं बल्कि चंद हम ख्याल लोगों का ग्रुप था जिसमें एक शख्स ने वजीर आला पंजाब पर तनकीद की थी। क्या ये आज़ादी इजहार राय के खिलाफ बात नहीं? इमरान रियाज ने कहा कि सियासतदान अवामी नुमाइंदे होते हैं और अवाम का पूरा पूरा हक है कि वो उन पर तनकीद करें। किसी को सिर्फ तनकीद के ऊपर अगवा कर लेना या गिरफ्तार कर लेना, ये कौन से कानून को अप्लाई किया जा रहा है? नाज़रीन, इमरान रियाज ने कहा कि मुझ पर भी ऐसे ही एक केस बना दिया गया कि मेरे एक फेक अकाउंट से ट्वीट कर कर ये कहा गया कि मैंने ऐसी बातें की हैं, जबकि ये ट्वीट बेबुनियाद और झूठ थी। मेरा इस अकाउंट से कोई ताल्लुक नहीं था, मगर मुझ पर फिर भी झूठा मुकदमा बनाया गया। नाज़रीन, उन्होंने कहा कि अगर इसी तरीके से इस कानून का इस्तेमाल होता रहेगा तो फिर कोई भी नहीं बचेगा। आज मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है तो कल को वो अपोजिशन में आएंगे, उस वक्त की हुकूमत यही कानून मुस्लिम लीग नून के रहनुमाओं के खिलाफ इस्तेमाल करेगी। नाज़रीन, इमरान रियाज ने कहा कि मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ रखने वाले लोग PTI के लोगों को फेक न्यूज़ की बुनियाद पर उठवाने का कह रहे हैं। इनको शर्म आनी चाहिए। कल को ये जब हुकूमत से जाएंगे तो इनके साथ भी यही सब कुछ होगा।
اور ان کے لیے آواز اٹھانے والا بھی کوئی نہیں ہوگا۔ ناظرین، عمران ریاض نے کہا کہ ریاست اس وقت چاہتی ہے کہ صرف وہ بات بولی جائے جو ریاست کا سرکاری بیانیہ ہے۔ جو بھی شخص اس نیریٹو کے خلاف بات کرتا ہے، ریاست اس پر جھوٹے مقدمے بنا کر اس کو فیک نیوز کے زمرے میں گرفتار کروا دیتی ہے، اور ان کو اب کوئی بات ایسی قابل قبول نہیں جو ان کے بیانیے سے تضاد رکھتی ہو۔ ناظرین، اس کے بعد عمران ریاض نے کہا کہ ایسے حالات تو مارشل لا کے ادوار میں بھی نہیں تھے جیسے اس فارم 47 کی حکومت نے بنا دیے ہیں۔ ناظرین کرام، اس کے بعد عمران ریاض نے کہا کہ محسن نقوی کے ناکام دورے کے بعد سے حکومت پریشان ہے کہ اب معاملات کو آگے کیسے لے کر جانا ہے۔ عمران ریاض نے کہا کہ اگر حکومت امریکہ کے سامنے گھٹنے ٹیکنے کی بجائے عمران خان سے مذاکرات کرے اور بات چیت کے ذریعے کوئی حل نکال لے تو اس میں ملک کی ہی بھلائی ہے، کیونکہ یہ حکومت بار بار امریکہ کے پاس جا کر عمران خان کے معاملے میں پریشر ہٹوانے کا کہہ رہی ہے اور بدلے میں کچھ بھی دینے کو تیار ہے۔ ناظرین، ہم سب جانتے ہیں کہ امریکہ کا اس خطے میں کس ملک کے ساتھ مفاد جڑا ہے۔ اگر پاکستان کی سرکار سے کچھ ایسا مطالبہ کر دیا گیا جس میں پاکستان کا نقصان ہے تو اس سے پاکستان کو کیا فائدہ ہوگا؟ کیا اس سے بہتر نہیں کہ عمران خان سے بات چیت کے ذریعے مسائل کو حل کیا جائے؟ چونکہ عمران خان بھی یہی چاہتے ہیں، کسی انٹرنیشنل دباؤ سے نہیں بلکہ عوامی طاقت سے باہر آیا جائے۔ ناظرین، اسی لیے سسٹم میں اب یہ سوچ پیدا ہو رہی ہے کہ عمران خان سے مذاکرات کر کر بات کی جائے اور اس میں کوئی حل نکالا جائے۔ پی ٹی آئی رہنما رؤف حسن نے بھی ایک پروگرام میں بات کرتے ہوئے کہا کہ میں بتا دیتا ہوں کہ ری تھنکنگ کا پروسیجر چل رہا ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ اس ری تھنکنگ کے بعد ہمیں لے آئیں، ہم بس آئین و قانون کی بحالی چاہتے ہیں۔ اس ری تھنکنگ کی وجہ سے حکومتی اتحاد میں بے چینی ہے، اس ری تھنکنگ کا نتیجہ انشاءاللہ پازیٹیو نکلے گا۔ لہٰذا سسٹم میں ناظرین یہ سوچ اب پیدا ہوتی جا رہی ہے کہ عمران خان سے بات چیت کے ذریعے مسائل کا حل نکالا جائے۔ اس کے بعد ناظرین، عمران ریاض نے بتایا کہ اس وقت 26ویں آئینی ترمیم کے معاملات عدالت میں لگے ہوئے ہیں اور اس پر کافی زیادہ تحفظات اور تنقید بھی کی جا رہی ہے۔ ناظرین، اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کیس آئینی عدالت کے سامنے لگا ہے اور آئینی عدالت کا وجود ہی 26ویں آئینی ترمیم کے نتیجے میں ہے۔ ناظرین، جو ججز اور جو عدالت خود آئینی ترمیم کا نتیجہ ہے، آخر اس کے پاس کیس لگنے سے یہ کنفلکٹ آف انٹرسٹ نہیں ہو جاتا؟ ایسے کیس چلانے سے کیا فائدہ؟ عمران ریاض نے کہا کہ ان کے مطابق شاید پی ٹی آئی اس چیز کو چیلنج کرے اور سپریم کورٹ میں فل کورٹ کے اندر اس اپیل کو سننے کی بات کرے۔ ناظرین، اس کے بعد عمران ریاض نے بتایا کہ 26ویں آئینی ترمیم نے پاکستان کے عدلیہ کا نظام تباہ کر کے رکھ دیا ہے۔ چن چن کر ایسے ججز کو لگایا جا رہا ہے جس سے اگلے 15 سے 20 سال یہ نظام عدلیہ پر مکمل طور پر قابو رکھ سکے گا۔ عمران ریاض نے کہا کہ اب بھی اگر بارز اور وکلاء نے ہوش کے ناخن نہ لیے تو عدلیہ پر عوامی اعتماد مکمل طور پر ختم ہو جائے گا، اور یہ پاکستان کے لیے کچھ اچھی امید کی بات نہیں، کیونکہ اس وقت پاکستان کی عوام مکمل طور پر مایوسی کا شکار ہو چکی ہے اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ نظام ڈیلیور کرنے میں مکمل طور پر ناکام ہو چکا ہے۔ اگر ملک میں عوام کے اعتماد کو دوبارہ بحال کرنا ہے تو اس کے لیے 26ویں آئینی ترمیم کو کالعدم قرار دینا ہوگا۔ اب یہ ہوتا ہے یا نہیں ناظرین، آنے والا وقت ہی بتائے گا، مگر اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے IRK نیوز۔ اللہ حافظ۔